जिन्हें जिंदगी में कुछ करना होता है वो हालात की मजबूरियों का रोना नहीं रोते, बल्कि कुछ कर दिखाते हैं और एक दुनिया को हैरान कर देते हैं। दुनिया में मौजूद कई ऐसे लोग भी हैं जिन्हें बज़ाहिर दुनियावी एतबार से किसी न किसी कमी का शिकार समझा जाता है और कहने वाले इन्हें किसी न किसी माजूरी से जोड़ते हैं। लेकिन ये लोग इस माजूरी को कमजोरी बनाने के बजाय उसे ऐसे हुनर में बदल देते हैं कि दुनिया इसकी मिसाल देती है। ये कहानी भी एक ऐसी ही बाहिम्मत लड़की की है जिसे कुदरत ने बीनाई से महरूम रखा, लेकिन इसने अपनी महरूमी को महरूमी नहीं बनने दिया और ऐसे कारनामे अंजाम देने की ठानी कि सबको हैरत में डाल दिया। 4 बहन भाइयों में 2 बहनें और 2 भाई जो जिंदगी को भरपूर अंदाज में जी रहे हैं, लेकिन इन 4 में से 3 बीनाई से महरूम हैं। वो चीजों को देख तो नहीं सकते, मगर कुदरत ने इन्हें जो महसूसात अता की हैं, इनसे अंदाजा होता है कि वो उन मनाजिर को भी देख रहे हैं जिन्हें एक आम इंसान देखने से कासिर है। मैं घर में काम कर लेती हूँ, किचन का चूल्हे से हट के काम कर लेती हूँ और कपड़े प्रेस करना, कपड़ों का वॉश करना और झाड़ू पोछा सफाई हर तरह का काम कर लेती हूँ। साइमा बेटा, क्या सारे बर्तन तुम ही धो लोगी? ला दो, मैं धो लूँ। अरे थोड़े से ही तो हैं। अरे बेटा, तुम्हें और भी तो काम है, फिर पढ़ाई भी करनी है। ला दो, हटो, मैं धो लेती हूँ। अम्मी, पढ़ाई तो हो ही रही है ना, लेकिन आपके काम में हाथ बटाना भी तो जरूरी है ना। जी तीनों मेरी बच्ची, बस तुम्हारी यही बातें मुझे फिक्रमंद नहीं होने देती। अल्लाह तुम्हें खुश रखे। लो, तुम्हारे बाबा भी आ गए। ठीक है, ये बर्तन तुम धो लो, मैं उनके लिए चाय बनाती हूँ। लीजिए अम्मी, आखिरी प्लेट भी धुल गई। जिस हद तक मुमकिन होता है मैं बेकिंग में कर लेती हूँ, तो बहुत अच्छे तरीके से मैं अपना केक वगैरह बेक कर लेती हूँ। कोई मुझे प्रॉब्लम नहीं होती, किसी किस्म का कोई मुझे किसी हेल्प की जरूरत नहीं होती। मैं बहुत आसानी से बेकिंग के काम जो है ना वो सर अंजाम दे लेती हूँ। अस्सलाम वालेकुम बाबा। वालेकुम बेटा, आज तो अम्मा के साथ मिलकर घर की सफाई हो रही है। जी बाबा, बिल्कुल काम हो रहा है। बाबा, ये काम कर लेती हैं तो मैं चुप हो जाती हूँ। अब एक वक्त में एक बंदा काम करे तो ज्यादा अच्छा लगता है ना। एक साथ 3 बच्चे बीनाई से महरूम हों तो वालिदैन के लिए निहायत मुश्किल होता है इन्हें संभालना और इनकी जिंदगी को किसी डगर पर लाना। लेकिन साइमा के वालिदैन बहुत मेहनत और दिल जमाई के साथ अपने बच्चों को किसी डगर पर ढालने के लिए कोशां थे। लेकिन एक आम स्कूल में तीनों बच्चों की तालीम और तालीमी निजाम इनके लिए मुश्किलात का बाइस बन रहा था। मैं एक्चुअली 7 इयर्स की थी तो मेरी जो है ना आईसाइट जो है ना कम होना शुरू हुई, तो मुझे थोड़ा बहुत पहले लाइट की रोशनी में सब चीज़ें नज़र आ जाती थी। मैं अपना रिटर्न वर्क जो है ना वो ट्यूबलाइट की रोशनी में कर लिया करती थी। फिर जैसे जैसे मेरी उम्र बढ़ती गई तो रोशनी आंखों की कम होती गई, तो जिस तरह से उम्र की रोशनी कम होती गई इस पे फिर मुझे जो है ना लाइट की रोशनी में नज़र नहीं आता था। फिर आहिस्ता आहिस्ता फिर मैंने धूप की रोशनी का सहारा लेना शुरू किया और फिर धूप की रोशनी में मैं काम किया करती थी। फिर मैं जो फाइनल जो मार्च में पेपर्स होते थे एग्जाम, मैं अपने धूप की रोशनी में बैठ के दिया करती थी। ये मुझे अंदाज़ा हुआ कम मैक्सिमम 15 ईयर्स ओल्ड होंगी मैं, तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि अब धूप की रोशनी में मुझे रिटर्न वर्क जो है ना वो इतना नहीं वाज़ेह दिखता जितना पहले नज़र आता था, जिस तरह मैं पहले देख सकती थी या अपना लाइन पर लिख लेती थी, अब उस तरीके से नहीं दिख सकती। साइमा, आपको लिखने में मसला तो नहीं हो रहा? नहीं मिस, मुझे कोई मुश्किल नहीं हो रही। गुड, लेकिन साइमा आप थोड़ा अल्फाज पे अल्फाज मत लिखें, थोड़ा गैप दे के लिखें, वरना मुझे चेक करने में मसला होगा। ओ मिस, क्या मैं अल्फाज पर अल्फाज लिख रही हूँ? जी, मैं आपको जब ही कह रही हूँ, ठीक है? ओके मिस, मैं कोशिश करती हूँ। एक आम स्कूल में बीनाई से महरूम अफराद के लिए तालीम हासिल करना निहायत मुश्किल होता है, लेकिन साइमा की हिम्मत थी कि वो किसी भी तरह इतनी क्लासें पढ़ते हुए आगे बढ़ रही थी।
تاہم سائمہ کے ساتھ ساتھ اسکول والوں کو انہیں پڑھانے میں اور الگ توجہ دینے میں پریشانی کا سامنا تھا۔ بالآخر اسکول والوں نے اس کے اہل خانہ کو بلایا کہ انہیں بچوں کی تعلیم کے حوالے سے کوئی مشورہ دے سکیں۔ جی جی بیٹھیے۔ بہت شکریہ آپ ٹھیک ہیں؟ میں ٹھیک ہوں ماشاء اللہ۔ آپ کے بچے بہت ذہین ہیں، لیکن اب ان کی بینائی کا مسئلہ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے۔ اس کی وجہ سے انہیں بہت پرابلم آتی ہے اور ہمارے ٹیچرز کو بھی۔ جی معلوم ہے، لیکن کیا کریں؟ آپ ایک کام کریں نا، انہیں کسی بلائنڈ اسکول میں ایڈمیشن کروا دیں تاکہ ان کی تعلیم آسانی سے مکمل ہو سکے۔ آپ کو کوئی ایسا اسکول معلوم ہے؟ اس کو بھی مجھے ایڈریس دے دیں۔ جی جی ضرور، میں آپ کو اس کا ایڈریس دے دیتی ہوں۔ سائمہ کے والد کو اس اسکول پرنسپل سے ملاقات کے بعد اندازہ ہوا کہ سائمہ اور اس کے بہن بھائی ایک عام اسکول میں تعلیم حاصل کرتے ہوئے پریشانی کا شکار ہیں، ورنہ انہیں اس بات کا علم نہیں تھا، کیونکہ سائمہ اور اس کے بہن بھائیوں نے کبھی انہیں محسوس بھی نہیں ہونے دیا تھا۔ وہ ایک نارمل انسان کی طرح تعلیم حاصل کر رہے تھے، لیکن جب معلوم ہوا تو انہوں نے ایک بلائنڈ اسکول کی جانب رخ کیا، جہاں انہیں بتایا گیا کہ ان کے بچوں کی عمریں زیادہ ہو چکی ہیں، لہٰذا بلائنڈ اسکول اس عمر کے بچوں کو داخلہ نہیں دیتا۔ ہاں، ایک صورت یہ بن سکتی ہے کہ وہ پرائیویٹ امتحانات دے سکتے ہیں۔ جی سر، تو بتائیے کیسے آنا ہوا؟ سر وہ 3 بچے ہیں جو کہ بنائی سے محروم ہیں، تو ان کے ایڈمیشن کے سلسلے میں آئے ہیں۔ ویسے وہ نارمل اسکول میں پڑھ رہے ہیں، لیکن ان کو وہاں بڑی مشکلات ہے۔ دیکھیے، اگر وہ ہمارے کرائیٹیریا پر پورا کرتے ہیں تو پھر تو ٹھیک ہے، ادروائز ان کا ایڈمیشن بہت مشکل ہو جائے گا۔ سر آپ کا کرائیٹیریا کیا ہے؟ سر میکسیمم 18 سال، اور سر اگر 18 سال سے زیادہ ہو تو ایڈمیشن تو پھر مشکل ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ پرائیویٹلی ایگزام دے سکتے ہیں۔ سر میں نے اپنے بچوں کو بڑے محنت سے پڑھایا، اب معلوم پڑ سکتے اسکول میں ہمیشہ تجربے سے ہے۔ سر پلیز ان کے ایڈمیشن کے لیے کچھ کریں پلیز۔ نہیں سر، بہت مشکل ہو جائے گا سر، کیونکہ ہماری کچھ پالیسیز اس طرح کی ہیں کہ ہم لوگ نہیں کر سکتے۔ سر پلیز دیکھیں نا، کوئی اپنی طور پر کوشش کریں سر۔ لیکن میں خود مجبور ہوں، میں کیا کروں؟ یہ جب میں اسکول میں میں نے ان کو داخل کرایا، پہلے مجتبیٰ کو، اس کے بعد پھر سائمہ کو، پھر ملیحہ کو، تو یہ جب فائنل پیپر آتے تھے تو ان میں ان کو پرابلم ہوتی تھی۔ یہ مجھے کہہ رہے تھے کہ میں اندھیرے میں نہ بٹھایا جائے، ہمیں سورج کی روشنی میں بٹھایا جائے۔ تو اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ پھر ٹیچر نے ہی مجھے گائیڈ کیا کہ ان کو آپ نمائش پہ آئیڈیریو اسکول ہے نابینوں کا، وہاں لے جائیں۔ تو وہاں جا کے انہوں نے کہا کہ ان کی ایج زیادہ ہو گئی ہے، 18 سال تک جو ہے یہ پڑھ سکتے، میٹرک کر سکتے، مطلب اس کے اب یہ اپنا پیپر جو ہے اسکول کی طرف سے نہیں دیں گے، یہ پرائیویٹ پیپر دیں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا بات ہے بابا، اتنے اداس کیا لگ رہے ہیں؟ نہیں بیٹا، اداسی کوئی نہیں ہے۔ سوچ لیں، آپ کی آواز میں اداسی محسوس ہو رہی ہے۔ نہیں بیٹا، اداسی کوئی نہیں ہے۔ آپ کے ایڈمیشن کے لیے بلائنڈ اسکول گئے تھے، انہوں نے بولا کہ آپ لوگوں کی عمریں زیادہ ہوئی ہیں، بس یہی پرابلم تھا۔ ارے بابا، اس میں پریشانی والی کیا بات ہے؟ ہم بالکل ٹھیک ٹھاک پڑھ رہے ہیں، ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے۔ ہاں بیٹا، مجھے معلوم ہے۔ بابا، جب آپ کو معلوم ہے تو اداسی کیوں؟ آپ کی بیٹی کچھ ایسا کرے گی کہ آپ کی طرح کے والد کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی بابا۔ انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے۔ بہرحال ان کے سلسلے کو آگے چلاتے ہوئے میں نے ان کو پرائیویٹ کی طرف ہی توجہ دی، اور اس میں مجھے بہت ساری پرابلم پیش آئی، کیونکہ رائٹر کی ضرورت پڑی، رائٹر کے الگ چارجز، دوسرے ان کو لانے اور لے جانے کے مسئلے مسائل۔ تو وہ میں نے جب دیکھا، پھر ان کی کتابیں بہت مہنگی، کتابیں کم از کم ان کی ایک کتاب 1000 روپے کی، سلیٹ بہت مہنگی، وہ سب بہرحال میں نے انہیں لے کر دی۔ تو ان کا میں نے جس طرح بھی تھا کوشش کر کے میں نے ان کو میٹرک کے پیپر دلا دی۔ سائمہ نے ٹھان لیا کہ وہ اپنے جیسے کئی لوگوں کے لیے کچھ الگ سے کام کرے گی۔ اس نے اس چیز کی اشد ضرورت کو محسوس کیا کہ بلائنڈز کے حوالے سے کتابیں اور دیگر چیزیں موجود نہیں ہیں،
इसे ब्रेल के हवाले से काम करने की ख्वाहिश पैदा हुई और इस ख्वाहिश के पेश नजर इसे किसी ऐसे इदारे की जरूरत थी जो इसे कंप्यूटर की बुनियादी तालीम दे सके। इसी दौरान इसे पाकिस्तान ब्लाइंड एसोसिएशन का पता चला और वो वहाँ जा पहुंची। एक्चुअली ये एक हमारा स्कूल है एडेरी स्कूल, वहाँ गई थी तो वहाँ एक मेरे दोस्त हैं, उन्होंने इनको बताया था, मेरा बताया था कि मैं कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर हूँ पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ द ब्लाइंड में। तो वहाँ ये आई थी मेरे पास अपने फादर के साथ। तो उस वक्त इनका मैट्रिक नहीं था और हम लोग मैट्रिक लेते थे। तो इन्होंने मुझे कहा कि सर आप मुझे कोई सर्टिफिकेट ना दें, कुछ भी ना दें, मैं सिर्फ बैठना चाहती हूँ। जी, कैसे आना हुआ? सर मैं यहाँ से कोर्स करना चाहती हूँ, मुझे आपके बारे में किसी ने बताया था। ये तो बहुत अच्छी बात है। मैट्रिक कब किया आपने? मैट्रिक तो भी नहीं हुआ, मैं तो पढ़ रही हूँ। ओहो, लेकिन हमारा क्राइटेरिया तो मैट्रिक है लाजमी, इसके बगैर आपको कोर्स में दाखिला नहीं दे सकते हम लोग। भले दाखिला ना दें सर, बस मुझे इतना मौका दें कि मैं यहाँ आकर बैठ सकूँ और जो आप पढ़ाते हैं वो सुन सकूँ, मैं सुनकर सीख लूँगी। लेकिन दीदी बगैर मैट्रिक के और दाखिला लिए बगैर आप कैसे करेंगे? आपके लिए बहुत मुश्किल होगा। सर आप बेफिक्र रहें, कोई मुश्किल नहीं होगी, आप मुझे बस मौका दें कि आपके कोर्स के दौरान मैं यहाँ आकर बैठ सकूं। ठीक है, अगर आपकी यही ख्वाहिश है तो आप आ सकती हैं। शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। आपकी लैब में सिर्फ मैं बैठना चाहती हूँ, मुझे सिर्फ सुन सुनकर मैं जितना सीख सकूंगी। तो जब मैंने ये शौक देखा इनका तो फिर मैंने इनको कहा कि कुछ दिन मैंने वैसे ही बिठाया, फिर जब इंटरेस्ट देखा तो फिर मैंने इनको सिखाना शुरू किया। और यकीन करें कि जो बच्चे बाकायदा कोर्स करने के लिए आए थे उनसे ज़्यादा इंटरेस्ट के साथ इन्होंने सीखा और माशाल्लाह फिर दूसरों को भी अपने जो फेलोज थे उनको भी साथ साथ ये गाइड करती जाती थी। साइमा को जब इसके टीचर ने वहाँ आने की इजाजत दी तो बेइंतहा खुश हो गई। इसे लगा जैसे इसे सब मिल गया हो। अब इसने बिना किसी सर्टिफिकेट की लालच के वहाँ आना शुरू कर दिया और बैठकर सुनने लगी। लेकिन इस सुनने में इसकी दिलचस्पी ने इसके टीचर को कायल किया कि वो अब इसे सिखाने लगा। बस यही वो नुक्ता था जहाँ से साइमा की जिंदगी ने एक नया सफर शुरू किया। वक्त गुजरता गया, यहाँ तक कि साइमा मैट्रिक करके कॉलेज तक जा पहुंची। वो बसारत से महरूम अफराद के लिए कुछ करना चाहती थी। उन्हें खुद मुख्तार बनाने का ख्वाब इसके जहन में मुसलसल दस्तक दे रहा था। तो मैंने फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है ना अपने लाइफ को चेंज करना शुरू किया कि बुक्स की जगह फिर मैंने ऑडियो बुक्स का सहारा लेना शुरू किया। फिर मैंने जो है कुकिंग शोज देखती थी तो उसको रिकॉर्ड करके उसको ब्रेल में लिखना शुरू कर दिया। एक शौक मुझे पैदा हो गया कि मैं ब्रेल में चीज़ें लिखूं, ब्रेल में कुछ भी हो बस लिखना है मुझे ब्रेल में। तो मैं ब्रेल में जो है ना अपनी रेसिपीज वगैरह लिखती थी और किसी हद तक मैं उनको फिर बनाती भी थी। अच्छा, तो खाने की तरकीबें सुनी जा रही हैं? जी हाँ अम्मी, मैं चाहती हूँ कि ब्रेल में एक खानों की तरकीब की किताब ऐसी लिखूं कि सब लोग आसानी से काम कर सकें। अरे वाह, ये आइडिया तो बहुत जबरदस्त है। अम्मी आइडिया तो बहुत है, बस आपकी दुआ की जरूरत है। अरे बेटा, मैं तो कदम कदम पे दुआ करती हूँ कि एक दिन तुम जरूर ये कर जाओगी। अम्मी अगर आपको यकीन है तो समझे हो गया। जब तुम्हारी किताब छपेगी ना तो पहली किताब मैं खरीदूंगा। साइमा ने खानों की तरकीब को ब्रेल की सूरत मुरत्तब करने की ठानी और कुछ अरसे में इसने एक मारूफ शेफ की बताई हुई तरकीब के अलावा एक दूसरी किताब भी ब्रेल की सूरत मुरत्तब कर दी। साइमा को लगता है कि जिंदगी से मुताल्लिक तमाम तर किताबें ब्रेल की सूरत में होनी चाहिए जिनसे वो अफराद फायदा उठा सकें जो बसारत से महरूम हैं। बिल्कुल, ब्रेल की इम्पोर्टेंस ये है कि जैसे आम लोगों के लिए जो बिना लोग हैं उनके लिए पेन और पेपर की, तो बिल्कुल इसी तरह से हमारे लिए पेन और पेपर की हैसियत रखती है ये ब्रेल, जिसको हम मैनुअली लिख भी सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। इन किताबों पर हम काम कर रहे हैं, जैसे साइमा ने रेसिपी बुक्स लिखी हैं, अब जो किताब लिख रही हैं ये मोबिलिटी एंड ओरिएंटेशन के हवाले से है।
یعنی کہ نابینا افراد کس طرح سے انڈیپینڈنٹلی اپنے میکسیمم کام کر سکتے ہیں، چلنا پھرنا، اپنے گھر کے سارے کام کاج کرنا، وہ ساری چیزیں کس طرح سے کر سکتے ہیں اور کن کن ٹرکس اور ٹیکنیکس کے ساتھ، تو وہ کتاب سائمہ لکھ رہی ہیں۔ امیدی یا مایوسی کرنا کفر ہے، تو میں سمجھتی ہوں کہ جو کچھ بھی ہے اللہ کی حکمت سے ہوتا ہے۔ اگر ہم چاہیں تو ہر چیز کو پازیٹیو وے سے سوچ بھی سکتے ہیں اور اس پہ عمل بھی کر سکتے ہیں۔ اگر ہم چاہیں تو پھر نیگیٹو وے سے پھر چیزوں کو لیں تو پھر ہر چیز ہمیں نیگیٹو ہی نظر آئے گی۔ ہماری وے آف تھنکنگ جو ہے نا، وہ ہماری ہر بات کو، ہماری ہر سوچ کو پازیٹیو بناتی ہے۔ بالکل، یقیناً بہت اچھا تاثر ہوتا ہے کہ ایک اسٹوڈنٹ جنہوں نے اپنی اسٹڈیز جو ہے وہ بہت بعد میں شروع کی، اپنی ایج کے کافی گزر جانے کے بعد شروع کی، اور اتنے جلدی پک کیا، میٹرک کیا، اب یہ انٹر کر رہی ہیں، تو میں سمجھتا ہوں بہت ایک انسپائرنگ ہے، سب کے لیے انسپائرنگ ہے۔ اور نہ صرف یہ کہ انٹر کر رہی ہیں بلکہ ساتھ ساتھ اپنا ٹیکنالوجی میں بھی، چاہے اینڈرائڈ فون، اسمارٹ فونز یوز کرنا ہو یا کمپیوٹر یوز کرنا ہو، کمپیوٹر میں کوئی بھی کسی بھی سافٹ ویئر پر کام کرنا ہو، اگرچہ سائمہ نے بہت ہمت سے کام لیا اور اس نے اپنے جیسے افراد کو خود مختار بنانے کے لیے بریل پر کام کرنے کا انتخاب کیا۔ اس نے کھانوں کی تراکیب کے حوالے سے 2 کتابیں بھی مرتب کی، لیکن اسے اس بات کا شدید احساس ہے کہ بینائی سے محروم افراد کے حوالے سے موجود کتابیں اور دیگر چیزیں پہلی بات نہ ہونے کے برابر ہیں، اور جو ہیں وہ اس قدر مہنگی ہیں کہ ہر ایک کی استطاعت سے باہر ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ سائمہ، جو ابھی خود انٹرمیڈیٹ کی طالبہ ہے، وہ اس حوالے سے پرعزم ہے کہ آنے والے وقتوں میں وہ دفاتر کی دستاویزات سے لے کر کتابوں تک جتنا ممکن ہوا اسے بریل پر لے آئے گی۔ سائمہ مکمل بھروسے اور اعتماد کے ساتھ اپنے راستے پر گامزن ہے۔ بلا شبہ سائمہ جیسی باہمت لڑکیاں ملک و قوم کے لیے باعث فخر ہیں۔